लोग फिल्में बेशक आप लोग फिल्में भी बनाइए, लेकिन हकीकत पर मबनी फिल्में बनाइए। डॉक्टर उज़्मा और तैर दोनों की मुलाकात मलेशिया में हुई थी। जब वो तारीख पेशी के लिए आई, वो इतनी टेंस थी और इतनी टेंस थी कि पीछे से जो इंडियन एम्बेसी वाले आए थे, मेरे सामने उन्होंने धक्का भी उसको दे दिया और धक्का देती ही वो बेहोश हो गई और ज़मीन पे पड़ गई। आप डॉक्टर उज़्मा से मिले तो उनके एहसासात क्या थे पाकिस्तान और स्पेसिफिकली बुनेर के बारे में? हालांकि अगर हम चाहते हम इसको यहाँ पे रोक भी सकते थे। हमारा प्रेयर जो था रिट पिटीशन में दूसरा जो था कि ये केस जब तक यहाँ पे पेंडिंग है वो पाकिस्तान में रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने सोशल मीडिया पर हिंदुस्तानी मूवी का वो क्लिप देखा होगा जिसमें तायर और डॉक्टर उज़्मा की कहानी जो है वो दोहराई गई है और बाकायदा बुनेर का नाम लिया गया है। बुनेर के हवाले से ऐसी बातें की गई है जो जिसकी वजह से आम लोगों में एक तासुर पाया जा रहा है, फिल्मों के हवाले से गुस्सा पाया जा रहा है। तो मैं आज मेरे साथ प्रोग्राम में फयाज़ अहमद खान एडवोकेट मौजूद हैं। सर, आपने इस केस की पैरवी की, आपको इस पूरे केस का पता है, तो मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि ये वाक़या कब पेश आया, ताहिर कौन था, डॉक्टर उज़्मा कौन थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका भी मशकूर हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनविटेशन दे दी। इसके बाद ये तायर की तरफ से मैंने केस की पैरवी की है। डॉक्टर उज़्मा और तायर दोनों की मुलाकात मलेशिया में हुई थी। दोनों का रिलेशन वहाँ पे बना। इकट्ठे इकट्ठे दोनों की वो जो रिलेशन थी वो दोस्ती में बदल गई। फिर तायर पाकिस्तान आ गया और डॉक्टर उज़्मा जो थी वो इंडिया चली गई। मई 2017 में मेरे क्लाइंट ने तायर ने उसके लिए इनविटेशन लेटर भेज दिया। वहाँ पे न्यू दिल्ली इंडिया में डॉक्टर उज़्मा ने वीज़ा लगाया। वीज़े के बाद न्यू दिल्ली और वाघा बॉर्डर के दरमियान तकरीबन 503 किलोमीटर का रास्ता है। ये हिंदुस्तान में थी तो वीज़ा लग गया इनको? वीज़ा लग गया। वो उसी वक्त हिंदुस्तान में थी, न्यू दिल्ली में थी। ये वाघा बॉर्डर और न्यू दिल्ली के माबैन जो है 503 किलोमीटर का फासला है, तकरीबन 10 घंटे का बनता है बाई रोड। तो उन्होंने वहाँ पे न्यू दिल्ली इंडिया में वीज़ा लगाया है। वो अपनी मर्जी पे आई है वाघा बॉर्डर पे। फिर वाघा बॉर्डर पे मेरे क्लाइंट ने उसको रिसीव किया है लाहौर में। वाघा बॉर्डर पे अपने साथ ले आ गई है बुनेर को। 2-3 दिन वो यहाँ पे बहुत खुश थी, बहुत मेहमान नवाजी की है उसकी। फिर इसके बाद दोनों ने इकट्ठे कोर्ट मैरिज भी किए और वो भी मुसलमान थी, ये भी मुसलमान है। इधर मैंने एक बात सवाल ये पूछना है कि जब वो यहाँ बुनेर आ गई तो सिर्फ 2-3 दिन क़याम किया इधर? तकरीबन 3-4 दिन उन्होंने बुनेर में क़याम किया है। 2017 में? 2017 में, मई 2017 में। मुझे ये भी लोगों ने बताया है कि जब वो यहाँ बुनेर आई तो बुनेर के लोग बहुत ज़्यादा खुश भी थे, उनसे मिलने के लिए भी गए, तहाइफ भी पेश किए थे। बिल्कुल इस तरह था। गांव के जो मुकामी लोग थे वो गए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे जो मुंतखब नुमाइंदे थे वो नहीं गए थे। और जिस तरह प्रोटोकॉल डॉक्टर उज़्मा को इंडिया में मिली है, इसी तरह प्रोटोकॉल बदकिस्मती से तायर को पाकिस्तान में नहीं मिला है। फिर इसके बाद ये दोनों चले गए इस्लामाबाद को, इंडियन एम्बेसी को। और ये डॉक्टर उज़्मा जो थी उसका एक भाई था, वसीम नाम था उसका, उसके साथ कांटेक्ट में था कि हम वलीमा मनाएंगे इंडिया में, आप दोनों वहाँ पे आएंगे। आप दोनों वहाँ पे इस्लामाबाद जाइए, हमारे जो इंडियन की एम्बेसी है वहाँ पे आपको वीज़ा लग जाएगी। जब वो ये दोनों वहाँ पे चले गए तो वहाँ पे मेरा जो क्लाइंट है तायर, उसको अंदर एक अलग कमरे में बिठाया था और दूसरे दरवाजे पे उन्होंने डॉक्टर उज़्मा को उसको इतना प्रेशराइज किया था कि वो अपने साथ ये ले गई डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी पे। वहाँ पे उन्होंने कंप्लेंट जमा की, प्रेशर में उन्होंने कंप्लेंट जमा की है और वहाँ पे स्टेटमेंट भी दिया है, एलिगेशन लगाई है मेरे मुवक्किल तायर पर कि ये जो शादी हुई है ये ज़बरदस्ती हुई है, मुझे गन पॉइंट पे अगवा किया गया है, मुझे गन पॉइंट पे पाकिस्तान लेके आ गया है। हालांकि जब वो न्यू दिल्ली इंडिया से वाघा बॉर्डर आई थी, वो खुद आई थी वाघा बॉर्डर पे, इमिग्रेशन वालों को उन्होंने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स दिखाए थे। फिर वहाँ पे उन्होंने क्यों मेरे क्लाइंट के खिलाफ उन्होंने कंप्लेंट नहीं की। इसके बाद ये पाकिस्तान आ गई, यहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश थी। तो ये इसके बाद हमने 15 मई 2017 को
اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک ریٹ پٹیشن دائر کی، اور اس میں جو ہمارا جو پریئر تھا، اس میں ہمارا پریئر یہ تھا کہ طاہر اور عظمیٰ کی دونوں کا ملاقات ایک آزاد ایٹماسفیئر میں کیا جائے، تو پھر اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ حالانکہ وہ جو اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے، ایلیگیشن لگائے ہے، وہ بھارتی ہائی کمیشن کی وجہ سے لگائے ہے، کچھ بھی نہیں تھا۔ کہانی یہ ہے کہ جب یہ لوگ ایمبیسی گئے تو وہاں پر ایک الگ کہانی شروع ہو گئی، ڈاکٹر عظمیٰ کو پریشرائز کیا گیا اور وہاں پر ایک نیا بیانیہ شروع ہوا۔ بالکل اس طرح ہے، حالانکہ اگر ہم چاہتے ہم اس کو یہاں پہ روک بھی سکتے تھے۔ ہمارا پریئر جو تھا ریٹ پٹیشن میں دوسرا جو تھا کہ یہ کیس جب تک یہاں پہ پینڈنگ ہے وہ پاکستان میں رہے گی، حالانکہ ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ ہم اس کو منع کریں وہ پاکستان میں یہاں پہ رہ جائے۔ ہم کر سکتے تھے، ہم اس کو یہ جو ہم اگر وہ ہوش نہیں تھی ہم اس پہ کرمنل کیس بنا سکتے تھے، ہم اس طرح بھی کیس بنا سکتے تھے کہ انہوں نے ہمارے گھر سے چوری کی ہے، یہ کی ہے، وہ کی ہے، لیکن ہم نے اس کے مہمان نوازی کی خاطر ہم نے کچھ بھی نہیں کیا ہے۔ ہم اب بھی اس کی قدر اور عزت کرتے ہیں، ہم اسی وقت بھی اس نے بھی عزت کی ہے، بلکہ سارے بنیر کے عوام نے، ساری پاکستان کے عوام نے انہوں نے بہت عزت دی ہے اس کو۔ تو یہ پاکستان میں کتنا عرصہ رہی پھر؟ تقریباً 5-6 دن بنیر پہ گزارے ہیں، 5-6 دن، اور پھر اس کے بعد تقریباً 13 تاریخ سے لے کر 13 مئی 2017 تک سے تقریباً 22 مئی تک یہ انڈیا کے ایمبیسی میں تھی، پھر وہاں سے چلی گئی۔ اچھا، آپ کا کبھی ڈاکٹر عظمیٰ سے رابطہ ہوا ہے؟ میرا تو اسی وقت بھی رابطہ نہیں ہوا تھا اور اب بھی رابطہ نہیں ہوا ہے۔ جب ملاقات بھی نہیں ہوئی؟ ملاقات ہوا ہے لیکن کورٹ روم میں ہوا ہے۔ کورٹ روم کے اندر جب آپ ڈاکٹر عظمیٰ سے ملے تو ان کے احساسات کیا تھے پاکستان اور اسپیسیفکلی بنیر کے بارے میں؟ جب وہ تاریخ پیشی کے لیے آئی وہ اتنی ٹینس تھی کہ پیچھے سے جو انڈین ایمبیسی والے آئے تھے میرے سامنے انہوں نے دھکا بھی اس کو دے دیا، اور دھکا دیتی ہے وہ بے ہوش ہو گئی اور زمین پہ پڑ گئی آپ کے سامنے؟ میرے سامنے۔ پھر اس کے بعد میں نے ڈاکٹر عظمیٰ کو نہیں دیکھا ہے۔ آپ سے بات نہیں ہو سکی؟ میری بات نہیں ہوئی اس سے۔ اس پورے کیس میں آپ بس یہ بتائیں کہ آپ کا اپنا کیا تجزیہ ہے؟ بس بدقسمتی یہ ہے کہ ہم جس بندے کو عزت دیتے ہیں، ہم جس بندے کو جتنا پیار کرتے ہیں اس سے، حالانکہ اب بھی پاکستان کے عوام، پاکستان کے لوگ انڈیا کے عوام کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی ہے وہاں پہ جو حکومت ہے یا اس کے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس طرح ماحول بناتے ہیں کہ اپنے عوام کو اتنا پریشرائز کرتے ہیں کہ اس طرح اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ وہ اس پہ لوگوں کے درمیان نفرت پیدا ہو جائے، حالانکہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جی، یہ فیاض احمد خان ایڈوکیٹ کی جانب سے پورے ہندوستان کی جو بالی ووڈ انڈسٹری ہے، جو رائٹرز ہے، ان کو چیلنج دے رہا ہوں کہ یہ اس وکیل صاحب نے یہ مقدمہ لڑا، آپ نے باتیں سنی، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، یہ تو ہم نے سنا تھا، آج دیکھ بھی لیا۔ آپ لوگوں نے ڈاکٹر عظمیٰ کو پریشرائز کیا، آپ لوگوں نے ڈاکٹر عظمیٰ کو ایمبیسی کے اندر وکیل صاحب موجود تھے، ان کے سامنے آپ نے دھکا دیا، وہ بے ہوش ہو گئی، پھر اس کے بعد ان سے بات بھی نہ ہو سکی ان کی، نہ وہ اپنے ہسبینڈ سے ملی۔ آپ لوگوں نے ایک نیا بیانیہ کریٹ کیا کہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور پھر آپ لوگوں نے ایک ایسی جو شادی تھی وہ آپ نے توڑ دی اور وہ یہاں سے چلی گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں آپ لوگ فلمیں، بے شک آپ لوگ فلمیں بھی بنائی ہے، لیکن حقیقت پر مبنی فلمیں بنائی ہے، تھوڑا تاریخ کا مطالعہ کیجئے، تھوڑا مطلب اپنے ایسے انفارمیشن کلیکشن اور فیکٹ کلیکشن کی جو بات ہے اس پہ آپ کام کیجئے۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ فیاض احمد خان ایڈوکیٹ صاحب سے پھر بھی بات ہوگی اور ہم یہ جھوٹ مسلسل بے نقاب کرتے رہیں گے۔ شکریہ۔